बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ टॉक के साथ मैं हूं आसमा चौधरी। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हुकूमत की जानिब से एक और कतरी खत अदालत के अंदर पेश किया गया और बहुत सारी अपोजिशन की जानिब से एतराज़ात इस वक्त उठाने शुरू कर दिए गए कि उनका ये कहना है कि लगता है हुकूमत ने कुछ कतरी खत बनाने की इस वक्त फैक्ट्री भी लगा रखी है। हुकूमत ने कुछ मनी ट्रेल पेश करने की भी कोशिश की, लेकिन देखना यह है कि अब इस केस में आगे क्या होगा। क्या हुकूमत इस हवाले से रिलैक्स हो गई है? ये मामला मजीद उलझ गया है। मामला है पैनामा का, बहुत ज्यादा प्रेशर है हुकूमत पर भी हो, अपोजिशन भी इसको कुछ लाइट नहीं ले रही, बयानबाजी का सिलसिला भी जारी है। दूसरी जानिब हम अगर असेंबली की बात करते हैं, वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक इस्तेहकाक अपोजिशन ने जमा करा रखी है, उस पर भी कुछ मुशावरत हो रही है। और दूसरी जानिब हमने ये भी देखा इंतखाबी इस्लाहात की जो कमेटी है वहां पर 62-63 के हवाले से कुछ कानून साजी में तब्दीली लाने की कोशिश की जा रही है। आज के प्रोग्राम में इन्हीं पॉइंट्स पर बात करेंगे। क्या वाकई 62-63 में हुकूमत या अपोजिशन मिलकर मुशावरत के साथ कोई तब्दीली ला सकते हैं और सानिया मॉडल टाउन क्या वाकई हुकूमत की गले की हड्डी बन सकता है? आज के प्रोग्राम पे इन्हीं पॉइंट्स पे बात होगी। यहाँ लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद अपने मौजूद मेहमानों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहेंगे। जैसे कि आगाज में हमने कहा कि आज एक और कतरी खत भी पेश कर दिया गया पैनामा केस में। क्या वाकई ही हुकूमत कुछ हालात की सेंसिटिविटी का अंदाजा लगा रही है या मामला कुछ मजीद उलझ कर रह गया? इसी पे मजीद बात करेंगे। अभी हमें ज्वाइन किया है सिराजुल हक साहब ने, सरबराह जमात इस्लामी पाकिस्तान के। आपको वेलकम कहते हैं आज के शो में। अस्सलाम वालेकुम सिराजुल हक साहब। वालेकुम सलाम सिस्टर। सिराजुल हक साहब, ये जो कतरी खत आज आ गया और आप ही का बयान अभी हम सुन रहे थे, आपने कहा लगता कुछ ऐसे ही है कि हुकूमत ने खत बनाने की कुछ फैक्ट्री बना ली। आप क्या कहेंगे इस खत के हवाले से? क्या इसी खत का मजीद इंतजार था सबूत के तौर पर? देखिए, खतूत का आना जाना ये तो होता रहता है, लेकिन इस पूरी केस का दो पहलू है, एक अखलाकी है, एक कानूनी है। अखलाकी तौर पर तो बच्चा बच्चा ये समझ गया है कि हुकूमत के साथ बहुत ज्यादा गिर गई है, इसलिए कि वो बेटा बाप को, फिर बेटा बाप को, फिर बाप बेटे को तोहफे दे रहे हैं, ले रहे हैं, दे रहे हैं, ले रहे हैं, दे रहे हैं। ना आपकी बारी आती है न किसी और की बारी इसमें। तीसरी बात यह है कि जो पनामा स्कैंडल है, इसमें सच्ची बात यह है कि जो लिस्ट में नाम है वो तो इनके तमाम औलाद के हैं, तकरीबन दोनों बेटों का और मोहतरम इनकी बेटी का भी, जिसका हम एहतराम करते हैं। ये इससे साबित है कि ये लोग दौलत वहाँ आई है। अब तक ये इसका जवाब नहीं दे सके, कभी एक खत लाते हैं, कभी दूसरे खत लाते हैं। मेरा डिमांड इसलिए यही है कि जब तक एक पैसा जिसके बारे में आप सोर्स नहीं बता सकते हैं वो नाजायज पैसा है। सही, ठीक जी हाँ। तो आपको लेकिन अभी तक सोर्स नहीं बताया जा रहा। मैडम आप मुझे हमेशा सुनते हैं, मैं यही कहता हूँ ना कि एक मुसल्लह दहशतगर्द है, एक मुआशी दहशतगर्द। मुआशी दहशतगर्द में सारे लोग शामिल है जिन्होंने जब भी इस कौम को लूटा है और पैसा लूट कर बाहर ले गए हैं या इधर माफ करवाए हैं। तो अब वक्त का तकाजा है कि 62 और 63 की रोशनी में इन सबको देखा जाए। अगर कौमी असम्बली के मेंबर और मुल्क का एक मुंतखब लीडर जिससे नहीं उतरता है तो इसके रोशनी में कार्रवाई अब जरूरी है। ठीक, आप कह रहे हैं कि कार्रवाई जरूरी है, और लेकिन इस हवाले से आप जमात इस्लामी की पिटीशन भी है 62-63 के हवाले से, और कहा जा रहा है जैसे आपने कि फ्लोर ऑफ द हाउस पे प्राइम मिनिस्टर अगर झूठ बोले तो नाअहल हो। अभी कुछ ऐसी इतलात है, इंतखाबी इस्लाहात की कमेटी है पार्लियामान के अंदर, वहां पे कुछ तजावीज आई है 62 और 63 के बारे में। इस हो सकता है, आपकी जमात का क्या मौकिफ होगा? क्योंकि लियाकत बलोच साहब ने फरमाया अगर ऐसा कुछ होता है तो आप सड़कों पर निकलेंगे। यानी इसमें कोई शक नहीं है कि एक लॉबी ऐसी है जिनका यही मुतालिबा है कि 62-63 पर कोई पूरा नहीं उतरता है, लेकिन हमारे मुल्क में कोई सियासतदार उम्मीदवार नहीं बन सकता है। लिहाजा इस 62-63 की को खत्म किया जाए। लेकिन हमारा मौक़िफ़ ये है कि ये नजरे पाकिस्तान, करारदाद पाकिस्तान और आईन की बुनियाद बनाओ, अपने अखलाक को ठीक बनाओ, अपने मामलात को ठीक बनाओ। तो सर ये क्या बात हुई कि कल आज आपने 62-63 को खत्म किया, कल आप इसको भी खत्म करेंगे कि आईन में जो लिखा है अल्लाह रब्बुल आलमीन ही हकीकी बादशाह है, इस पर भी क्योंकि इत्तेफाक है तो इसको खत्म करे। इसलिए
बुनियादी चीज को हम कभी भी खत्म नहीं होने देंगे। सही। और हम जो इस्लाहात कमेटी है उसमें हमारी तजावीज़ यही है जी कि अंदर इलेक्शन कमीशन बासात रियासत पर अमल दरामद को यकीनी बना यकीनी आप कह रहे हैं कि बनाया जाए, लेकिन आपको लगता कुछ ऐसे ही है सिराजुल हक साहब? अब बहुत सारे लोग इन खदशात का इजहार कर रहे हैं कि नून लीग जो आए रोज बयानात दे रही है ये सुप्रीम कोर्ट के बाहर, और वहां पे जो मिनिस्टर्स जिस तवातुर से वहां पे आ रहे हैं, आपको लगता है कि ये अदालत पर असरअंदाज हो रहे हैं या अदालत को प्रेशराइज करने की कोशिश की जा रही है? ये खदशात का इजहार किया जा रहा है कि नून लीग की जानिब से कोई हमला भी हो सकता है, बयानात की सूरत में तो हो रहा है, बाकी सूरत में भी हो सकता है, कुछ ऐसे आपको लग रहा है कोई ऐसा खदशा? देखिए सिस्टर, अपने जजेस पर तो हमेशा अच्छा गुमान रखना चाहिए कि वो न किसी से प्रेशराइज होंगे, न दबने वाले हैं, न झुकने वाले हैं, न डरने वाले हैं। लेकिन ज़ाहिर वो भी इंसान है, रोज खबरें सुनते हैं चैनल पे, वो भी टॉक शोज सुनते हैं, तो एक इंसान होने के नाते मौसम तो उस पर भी असरअंदाज हो सकता है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि वज़रा जो है वो तो सरकार के वज़रा है, वो तो किसी शख्स वाहिद या एक खानदान के नौकर नहीं है। अगर कोई मामला सरकारी है तो उसका दिफा करना तो उसका हक है। लेकिन एक आदमी के बिल्कुल जाती कारोबार के बारे में क्वेश्चन होते हैं और उस जाती कारोबार के बारे में भी अपने आप को उनके कारखाने के नौकर या मजदूर के तौर पर समझ रहे हैं, तो ये एक आम जमहूरियत पसंद आदमी के समझ से एक बार बात है। ठीक सिराज हक साहब, ये क्योंकि अभी पनामा बहुत एक इंटरनेशनल इशू, आपको भी पता है ये बन चुका है, बाकी बैरूनी दुनिया में भी हमने देखा इस इशू के हवाले से क्या हुआ, इस्तीफे भी आए, घर भी लोगों को जाना पड़ा। ऐसा हुआ है कुछ डिवोर्स में जब प्राइम मिनिस्टर साहब गए हैं वहां पे कुछ ऐसी खबरें आई, उनको तकरीर से रोक दिया गया क्योंकि इशू था पनामा करप्शन के एलिगेशंस उन पे और उनकी फैमिली के हवाले से। तो आप क्या समझते हैं, इससे पाकिस्तान की सुबकी हुई है? मैं अपनी बात आपसे कहता हूँ कि जब मैं मुल्क से बाहर जाता हूँ, बरतानिया जाऊँ, जापान जाऊँ, चीन जाऊँ, फिर वहाँ मैं अपने मुल्क के किसी आदमी पर तनकीद नहीं करता हूँ। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त मैं खुद भी एक मुल्क का नुमाइंदा हूँ। तो जो हमारा नुमाइंदा बाहर जाता है, बाहर जब भी उनकी बेइज्जती हो जाती है तो मैं उसके एक मुल्क का, एक पूरी कौम का बेइज्जती समझता हूँ। बहरहाल ये मुल्क के अंदर का एक मसला है और मैं इसलिए चाहता हूँ कि हमारे हुक्मरान अगर सच का रास्ता इख्तियार करें तो इस तरह शर्मिंदगी से बच सकते हैं। ठीक, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया सिराजुल हक साहब, आपने हमें ज्वाइन किया और वो इसी हवाले से फरमा रहे थे कि मामलात को क्लियर करना चाहिए ताकि मजीद शर्मिंदगी से बचा जा सके। इसी पे लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद दोबारा आप खिदमत में हाजिर होते हैं। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहेंगे। जैसे कि आज हमने देखा पार्लियामान के अंदर का जो मंजर हमें दिखाई दिया, लातों और घूंसों की बारिश हुई एक दूसरे पर, और जिन खदशात का ही इजहार किया जा रहा था कि नून लीग की जानिब से कुछ अटैक किया जा सकता है, वो अटैक सुप्रीम कोर्ट के हवाले से था कि कोई ऐसा खतरा भी हमें दिखाई दे सकता है। लेकिन यही मंजर आज हमने पार्लियामेंट के अंदर देखा। ऐसा क्या हुआ कि बर्दाश्त ही ना रही दोनों पार्टीज के अंदर। अगर हम बात करते हैं तो ये मामला मजीद आगे कहाँ जाएगा, मुकद्दस पार्लियामान के तकद्दुस के हवाले से अगर आज हमने जो मंजर देखा, जो अपनी टेलीविजन स्क्रीन पे भी अभी हम देख सकते हैं, उस पे पाकिस्तान के अवाम क्या सोचते होंगे, इसी वाले से मजीद हम बात करेंगे। हमें लाहौर से ज्वाइन करेंगे नसरुल्लाह मलिक साहब, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तजियाकार हैं, एग्जीक्यूटिव एडिटर न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स, आपको वेलकम कहेंगे। शाह महमूद कुरैशी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपको वेलकम भी कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम शाह महमूद कुरैशी साहब। जी वालेकुम सलाम। शाह साहब, ये जो आज मंजर हुआ, आप बाहर आके अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी इस हवाले से की, क्या पनामा का भूत इतना सर पे सवार हो चुका है कि ये जो पार्लियामान का मंजर इस वक्त हम देख रहे हैं अपनी टेलीविजन स्क्रीन पे, क्या अगले आने वाले चंद दिन में ये मंजर हमें कहीं सुप्रीम कोर्ट के बाहर तो नहीं नजर आएगा? देखिए, हुकूमत बदकिस्मती से मैं ये कहूंगा कि इतनी बौखला गई है कि घड़ी घड़ी वो अपना मौक़िफ़ तब्दील कर रही है, घड़ी घड़ी वो नए कागजात घड़ रहे हैं, और असेंबली में हुकूमत का काम होता है बुर्दबारी से ऑपोजिशन की बात को सुनना, हौसले का मुजाहरा करना। हमने ये तहरीक इंसाफ नहीं, ये जॉइंट ऑपोजिशन का प्रिविलेज मोशन था, उस पर वो जमातें जो हमसे नजरियाती इख्तलाफ रखती हैं, मिसाल के तौर पर ANP ने इस पे साइन किया है, जमात इस्लामी ने साइन किया है, क्यू लीग ने साइन किया है, पीपल्स पार्टी ने साइन किया है।
हमने पहले बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में जाकर एक मौके अपनाने की कोशिश की, हुकूमत को कायल करने की कोशिश की, हुकूमत ने हमारी ना सुनी और वहां से वॉकआउट हुआ। फिर हमने कोशिश की मसले को सुलझाया जाए और हमारा मौक़िफ़ सुनकर हुकूमत जवाब दे, लेकिन हुकूमती वज़रा आकर आप देखें ना, हमारे लोग नहीं गए, वो चल के हमारी तरफ आए हैं। आप देखें कि आयल की उस तरफ हम खड़े हैं या आयल की इस तरफ वो लोग आए हैं, वो चलकर हम पर हमलावर होने आए हैं और उन्होंने आकर वहां जो जबान इस्तेमाल की, घुसे बरसाए, हमलावर हुए, नाजेबा जस्टिस किए खवातीन पर। ये हुकूमती वज़रा का और हुकूमती बेंचेस का ये रवैया है। इसका मतलब शाह साहब आपको लग रहा है ये पूरी भरपूर तैयारी से आए थे या इनका कुछ पहले से ऐसा प्लान था? क्योंकि कुछ दिनों से हम सुन रहे हैं साद रफीक भी कह रहे हैं कि हम लोहे के चने इतनी आसानी से नहीं चबाए जाएंगे। जी देखिए, वो लोहे के चनों की धमकी पहले दे चुके हैं, वो दिखाना चाह रहे हैं वो हुकूमत के नशे में है, वो हुकूमत के ज़ौम में है, और जब हुकूमत का नशा आप पे गालिब आ जाए तो फिर आप इंसान को कीड़ी समझते हैं। आज उन्होंने ऑपोजिशन को कीड़ी मकोड़ों की तरह उन्होंने रौंदने की कोशिश की है, हमारे गले दबाने की कोशिश की है, हमारी आवाज बंद करने की कोशिश की है, हमारे फंडामेंटल राइट्स सलब करने की कोशिश की है। ये ऐसा नहीं होता, ऐसा जेब नहीं देता। मैं 1985 से असेंबली में हूँ, ऐसे मनाजिर कभी नहीं देखने को आए जो आज हमने देखे हैं। अफसोसनाक है, और आज हुकूमती रवैये के खिलाफ हम अभी प्रिविलेज मोशन मूव कर रहे हैं। आप प्रिविलेज मोशन तो मूव कर रहे हैं इस हवाले से, लेकिन आपको लग रहा है हुकूमत प्रेशर में आ चुकी है या वो फिर आपको कह रहे हैं कि जैसे डराने धमकाने की कोशिश की जा रही है या लाते मुंह से जो बरसाई गई? देखिए, बिल्कुल उनका धमकाने का प्रोग्राम है, उनका ऑपोजिशन को अटैक करने का प्रोग्राम है, उनका ऑपोजिशन पर मुख्तलिफ हीले बहानों से मुकदमेबाजी, केसेस करना, किरदार कुशी, सब कुछ करने का वो इरादा रखते हैं, सब कुछ करने का इरादा रखते हैं। अब ये क्या जमहूरी रवैया है? ये तो आमरीत में हमने माहौल ऐसा नहीं देखा, ये तो बादशाहत में हमने, जहां बादशाहते हैं और बराए नाम पार्लियामेंट है, वहां कभी ऐसा माहौल नहीं देखा, और चल के हमारी तरफ आए हैं, हम उनकी तरफ गए हैं, ये वो हमारी तरफ आए हैं। आप टेलीविजन में फुटेज निकालिए, फुटेज में देखिए, फुटेज देखिए कि ऑपोजिशन बड़ी है या हुकूमत के लोग आए हैं, आप देखिए तो सही। शाह साहब, ये फिर मामला शुरू हुआ था तलाशी से, तलाशी हुई तो फिर ये तो एक जंग इस वक्त हम देख रहे हैं, जो पार्लियामान का मंजर हमारे सामने है। ये जंग जो है, ये बीबी जंग जो है, ये जंग जो है पाकिस्तान की गली गली मोहल्ले में जा चुकी है। ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल की जंग है। ये इस मुल्क में एक करप्ट तबके की और दयानतदार तबके की जंग अब शुरू हो चुकी है, और जो करप्ट अनासर है अब उसका मुकाबला पाकिस्तान के शरीफ शहरियों को करना होगा, चाहे उसका किसी जमात से ताल्लुक है, चाहे मेरी जमात से ताल्लुक है। तहरीक इंसाफ का जो करप्ट अनासर है उसका भी मुकाबला करना होगा, पीपल्स पार्टी का है, कोई है, किसी का है। तो ये जो लड़ाई अगर शाह साहब अगर फैलेगी गली कूचों में, चौराहों पे ये फैलेगी, तो नुकसान तो मुल्क का होगा, नुकसान तो कौम का होगा। आपको लग रहा है हुक्मरानों के सर पे जू रेंगेगी, उनको कोई असरअंदाज होगी ये तमाम चीजें? हुक्मरानों को होश के नाखून लेने चाहिए, हुक्मरानों को बुर्दबारी का मुजाहरा करना चाहिए। देखिए, मसला हुकूमत का नहीं हो रहा, मसला एक फैमिली का है, वो आके डिफेंड करे। सबसे बेहतर कौन डिफेंड कर सकता है? जनाब नवाज शरीफ से बेहतर कोई शख्सियत नहीं है अपना मौका पेश करने की। उनसे बेहतर कौन है? जितने मामलात को वो समझते हैं, जितने हालात को वो समझते हैं, कोई नहीं समझता। वो आए और अगर कह देते कि जो मेरा मौकिफ है, जो मैंने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस लिया था, मैं मौकिफ पर कायम हूं, हम अपने प्रिविलेज वापस ले लेंगे। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया शाह महमूद कुरैशी साहब, वो बड़ी तफसील से बयान कर रहे थे और उनका ये कहना था कि हुकूमती वज़रा उनके बेंचेस की जानिब आए और भरपूर तैयारी से वो सामने आए। अभी हमें ज्वाइन करेंगे शेख रशीद अहमद साहब, सरबराह अवामी मुस्लिम लीग के, आपको वेलकम भी कहेंगे शेख साहब। ये जो लड़ाई है, लग रहा है गली कूचों में जो प्रिडिक्शन होती थी इस हवाले से कि गली कूचों तक जाएगी, चौराहों तक जाएगी, साद रफीक कहते थे हम लोहे के चने चबाना मुश्किल होगा, आज ये फिर हमने मंजर देख लिया, क्या वाकई ये चीजें सच साबित हो गई? मुझे तो शक है कि कोई मसला इनका खराब है, कोई इनको ऐसा पैनिक का प्रोग्राम है इनका कि राना सनाउल्लाह साहब भी ऐसी जबान इस्तेमाल कर रहे हैं कि गली गली से जो है ताबूत निकलेगा। और साद रफीक साहब ने तो इंतहा कर दी कि वो कह रहे हैं जनाब वाला कि हमारे किताब के सफ़े अगर किसी ने फाड़े तो पता नहीं क्या से क्या कर देंगे वो। जी। तो ये 4-5 दिन से हालत बदली है गवर्नमेंट की, देर मस्ट बी सम रीजन, और लंदन से आने के बाद ज्यादा बदली है। और अब ये लाल हवेली पर हमला करने की बातें कर रहे हैं, कब्जा लेने की, तो ये नया मॉडल टाउन रावलपिंडी में नहीं बना सकेंगे। और 5 मरले की
بالائی منزل میری ذاتی ملکیت ہے، یہ وہاں جھگڑا کریں گے تو ظاہر ہے اس سے حالات اور خراب ہوں گے. تو اس کو مطلب آپ کو بھی ڈرا دھمکا رہے ہیں ذاتی طور پہ جو لال حویلی خالی کرانے کا جو نوٹس آپ کو آ گیا؟ دیکھیں پریس کانفرنس سے کر رہے ہیں بھائی، ہمارا ذاتی پراپرٹی ہے. کیا بکواس تم نے کی اور کیسے ٹائم پہ کر رہے ہو تم؟ میری کوئی رمضان شوگر مل نہیں ہے، کوئی بردر شوگر مل نہیں ہے، یا کوئی ایسا ایسس نہیں ہے. کسی بندے کی اپنی رہائش ہے، وہ تمہیں ویسے چاہیے تو مجھے کہو، میں دے دیتا ہوں 5 مرلے سے، میرا کچھ نہیں جانتا. اگر تم بدماشی سے لینا چاہو گے تو پھر خون خرابہ ہوگا. اس کا ذمہ دار نواز شریف صاحب ہوں گے اور شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ. تو آپ کو لگ رہا ہے شیخ صاحب خطرے کی گھنٹی بج گئی؟ انہی خدشات کا اظہار کیا جا رہا تھا. یہ جو بیانات روزانہ آتے تھے سپریم کورٹ کے باہر، تو کچھ لوگ کہتے تھے جس دن فیصلہ ہو دفعہ 144 لگا دیں تاکہ ان کو کنٹرول کیا جا سکے. آپ کو لگ رہا ہے یہ اسی حوالے سے اسی سلسلے کی کڑی ہے؟ کچھ اگلا منظر ہم کورٹ کے باہر بھی دیکھ سکتے ہیں؟ میرا تو خیال ہے ان کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں. میں اپنے ذاتی تجربے سے کہہ رہا ہوں، کیونکہ یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. ان سے کوئی بعید نہیں. ان کو پتہ ہے ان سے اقتدار گیا تو یہ جیل میں جائیں گے، اور یہ حالات جو ہیں 10-15 دن میں بڑے کروشل ہیں. تو اگر فیصلہ آ جاتا ہے شیخ صاحب پیناما کے حوالے سے، آپ کو لگ رہا ہے پرائم منسٹر سٹیپ ڈاؤن کریں گے، یا کچھ لوگ چہم گوئیاں بھی ہو رہی ہیں، کوئی ان کی پارٹی کے اندر سے کوئی بندہ نکل سکتا ہے جو ان کی جگہ استعفیٰ دے دے؟ وزیر اعظم صاحب ہم مفروضے پہ بات کر رہے ہیں، تو کوئی نیا نام آ سکتا ہے ان کی پارٹی سے، یا پھر آپ کہہ رہے ہیں مڈ ٹرم پہ جائیں گے؟ یہ اسمبلی ڈیزالو کر دیں گے، یہ پھڈا ڈالیں گے. اقتدار کے بعد اب ان کے لیے جیل ہے، اور یہ عمران خان کو اور جہانگیر ترین کو اور مجھے ٹارگٹ بنائے بیٹھے ہیں. اور ان کی زندگی جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جناب ہمارے جو معاملات ہیں وہ صحیح نہیں چل سکتے. اس لیے یہ لندن کے آنے کے بعد کافی پینکی ہیں 3-4 دن سے. لیٹس سی کیا ہوتا ہے 10-15 دن. تو آپ کو شیخ صاحب یہ جو سیشن ہے یہ لگ رہا ہے یہ کوئی بھاری سیشن تو نہیں ہے جو اسمبلی کا اس وقت بلایا؟ آغاز اتنا بھاری بھرکم ہوا ہے تو اختتام خدا جانے کیا ہوگا آپ کو لگ رہا ہے؟ دیکھیں جی، ہم تو سوچ رہے ہیں ہم منہ نہ لگائے. میں تو اپنی پارٹی کو کہوں گا دفعہ دور. اس اسمبلی میں کیا رکھا ہے جس کا سپیکر جو ہے، جس نے 3.5 سال میں کوئی 90% میرا سپیکر بند رکھا ہے اور ڈیبیٹنگ کلب بنا ہوا ہے. اس کی اہمیت ہی کچھ نہیں ہے. جس اسمبلی میں وزیر اعظم بول کر یہ کہتا ہے اس کا وکیل کہ یہ تو سیاست تھی جی، ایسی اسمبلی پہ کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ ٹھیک، آپ کو اس اسمبلی کی حیثیت وقت نہیں نظر آ رہی. بہت بہت شکریہ. شیخ رشید احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ بھی انہی خدشات کا اظہار کر رہے تھے کہ آنے والے چند دن بڑے کروشل ہو سکتے ہیں. نصر اللہ ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایگزیکٹو ایڈیٹر ڈائریکٹر نیوز اینڈ کرنٹ افیئرز. آپ کو بھی ویلکم کہیں گے. نصر اللہ صاحب، آپ نے یہ ساری ڈسکشن سنی اور جو آج اپنے یہ منظر نامہ دیکھا، آپ بھی سینئر صحافی ہیں، آپ نے بھی کور کیا بہت سارے معاملات کو، کوئی ایسا منظر آپ نے اپنی یادداشت میں پہلے دیکھا جو آج ہم پارلیمان میں دیکھ رہے ہیں؟ لگ رہا ہے حکومت پریشر میں آ چکی ہے اس وقت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آسمہ، بنیادی بات تو یہ ہے کہ افسوسناک واقعہ ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر اگر اس قسم کی صورتحال پیدا ہو جائے کہ حکومت اور اپوزیشن دستوں گریبان ہو جائے اور ایک دوسرے کو اس طرح سے دھکے مارے جائیں یا تھپڑ مارے جائیں، تو میں سمجھتا ہوں بنیادی ذمہ داری حکومت کی ہے. اگر اپوزیشن کوئی ایسا ماحول بنانا بھی چاہے تو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس قسم کے ماحول کو اوائڈ کرے اور ایسی صورتحال قطعاً پیدا نہ ہونے دے. کیونکہ پارلیمنٹ کا جو تقدس ہے یا پارلیمنٹ کی جو امپارٹنس ہے، اس کی عزت کو بہرحال برقرار رکھنا کسٹوڈین سپیکر ہیں، اور حکومت پہ زیادہ اس حوالے سے ذمہ داری عائد ہوتی ہے. لیکن جو بھی شیخ رشید صاحب یا شاہ محمود قریشی صاحب بات کر رہے تھے، در حقیقت پاکستان کی سیاست ماضی میں جاتی مجھے دکھائی دیتی ہے کہ جو 80 کی دہائی کے اندر جس طریقے سے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کے مابین لڑائی تھی، ایک گالی گلوچ کا کلچر تھا، ایک دوسرے کو الزام تراشی کی سیاست تھی، اور ایک دوسرے کے خلاف ایسے نعرے استعمال کیے جاتے تھے میرے خیال میں جو کسی مہذب دنیا میں استعمال نہیں ہوتے. ہم پھر وہ دیکھ رہے ہیں کہ ایسا منظر دوبارہ آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور اس کا آغاز میں سمجھتا ہوں دونوں جماعتوں کے اوپر ہے. خاص طور پہ پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ نواز کے جو قائدین ہیں. اگر آپ دیکھیں سپریم کورٹ میں پناما کیس چل رہا ہے، لیکن اس کیس کے باہر جو کچھ ہوتا ہے اتنے الزام تراشی کی جاتی ہے کہ آج ایک وکیل کو کہنا بھی پڑا، ایک پارٹی کے لائر کو جی کہ ان کو کہنا پڑا کہ آپ جج صاحب ایک ایسے ریمارکس نہ دیں جس کے اوپر اس کا بات کا بتنگڑ بنا دیا جاتا ہے. بنیادی طور پہ میں سمجھتا ہوں اس وقت الزامات کی سیاست ہے، اور دونوں سیاسی جماعتیں چاہتی ہیں کہ ایک دوسرے کے اوپر الزامات اس حد تک لگائے جائیں کہ لوگوں کو سچ دکھائی نہ دے. اس میں ذمہ داری پی ٹی آئی کی بھی ہے، اس میں ذمہ داری مسلم لیگ نواز کی بھی ہے. دونوں طرف سے کوئی کمی نہیں رکھی جا رہی. میں سمجھتا ہوں خواجہ سعد رفیق صاحب کا ذکر کیا جائے.
جی جی، تو آپ نصراللہ صاحب یہ لگ رہا ہے سیاسی اکھاڑا بن جائے گا یہ پارلیمان؟ اکھاڑا تو ہے، آج دنگل بھی آج ہم نے یہاں پہ دیکھ لیا، تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ خواجہ سعد رفیق کے حوالہ بھی اس حوالے سے دے رہے تھے، تو کچھ اگلے آنے والے چند دنوں میں کچھ کیا لگ رہا ہے آپ کو، کیا دکھائی دے رہا ہے؟ دیکھیں مجھے لگتا ہے ٹینشن بڑھتی رہے گی اور ٹینشن بڑھانا ہی شاید دونوں پارٹیوں کے مفاد میں ہے۔ پی ٹی آئی یہ چاہتی ہے کہ ٹینشن جتنی بڑھے، جتنا یہ قیاس پیدا ہو، جتنی افراتفری پیدا ہو، اس کا وہ الیکشن تک اس کو کنٹینیو کرنے کی کوشش کرے گی، اور یہ حکومت بھی چاہتی ہے کہ وہ بھی جواب میں اس حد تک اگریشن دکھائے کہ جو ایک دبی ان کی پارٹی تھی یا ان کے کارکنوں کا جو مورال ڈاؤن تھا اس کو وہ اپ کرنے کی کوشش کریں۔ تو میں سمجھتا ہوں دونوں طرف سے اس قسم کی جب صورتحال پیدا ہوگی تو کلیش آنے والے دنوں میں اور بڑھنے کے امکانات پیدا ہو جائیں گے۔ تو آپ کو لگ رہا ہے سپریم کورٹ کے باہر جو یہ آئے روز بیانات دیے جا سکتے، عدالت کوئی ایکشن لے سکتی ہے؟ پارلیمان کی ظاہری بات ہے کارروائی ہے، اسپیکر اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، کوئی یہ کل عدالت میں بھی معاملہ ڈسکس ہو سکتا ہے، یا فریقین کہیں گے اب ہم دونوں فریقین کو ایک دوسرے سے جانوں سے خطرہ ہے کیونکہ جو لاتیں ماری گئیں، لوگوں کو مارا گیا، یہ تشدد کا شکار کیا گیا وہاں پہ؟ دیکھیں آسمہ بنیادی طور پہ اگر میں اپنی رائے کا اظہار کروں تو میں تو سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے اس کو ایکشن لے کے مکمل طور پہ بین کر دینا چاہیے کہ یہ جو بیان بازی کی جاتی ہے۔ دیکھیں قوم کو اتنا کنفیوز کیا جا رہا ہے، اگر آپ ایک کے لائرز کی بات سنیں تو لگتا ہے یہ کہ وہ کیس جیت چکے ہیں، دوسرے کی لائرز کی بات سنیں تو وہ جو اپنے دلائل دے رہے ہوتے ہیں اس سے لگتا ہے کہ وہ کیس دے چکے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ عدالت کے اوپر ایک پریشر ٹیکٹس بھی استعمال ہوتا ہے، اور جیسا کہ پہلے آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کی طرف سے جب جو الفاظ استعمال کیے جا رہے تھے، اب مسلم لیگ نواز نے بھی یہ وتیرہ اختیار کر لیا ہے کہ وہ عدالت کے اوپر وہ بھی دباؤ بڑھانا چاہتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں عدالت کے اوپر اگر عوامی دباؤ بڑھانے کی بات ہوگی تو اس سے عدالت کا ایکشن لینا چاہیے، عدالت کو عدالت واضح اس پہ ایکشن لے، اور اس قسم کی جو بیان بازی ہے یا الزام تراشی ہے کم از کم وہ بند ہو جائے جب تک کہ پاناما کا کیس کا فیصلہ نہیں آتا۔ بڑی اہم بات کی نصراللہ ملک صاحب نے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت کو ان کی ذاتی رائے میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایکشن لینا چاہیے، یہ جو بیان بازی سپریم کورٹ کے باہر جاری ہے تاکہ لوگوں کو کنفیوز نہ کیا جائے، قوم کنفیوز نہ ہو۔ اسی پہ مزید ہم بات کریں گے جو آج آپ نے منظر دیکھا۔ ایک بریک لے لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ بات ہو رہی ہے پارلیمان میں آج کے لڑائی جھگڑے کے حوالے سے۔ دونوں جماعتوں کا موقف ہے کہ شاید جو کچھ بھی ہوا ان کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی، لیکن اسپیکر نیشنل اسمبلی یہ کہتے ہیں آج جو کچھ ہوا وہ ہم پر بہت بڑا بوجھ ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا کرنے سے پہلے ہی سوچ لینا چاہیے تھا کہ اس کے بعد کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں۔ حکومت کی اگر ہم بات کرتے ہیں، پیناما پہ بہت زیادہ اپسیٹ بھی دکھائی دیتے ہیں۔ اپوزیشن کی یہ کوشش ہے کہ جلد سے جلد کوئی فیصلہ آ جائے تاکہ حالات نئے الیکشنز کی جانب چلے جائیں یا وزیر اعظم صاحب استعفیٰ دے دیں، کسی بھی طرح سے ان کی فیملی ان الزامات پہ، ان پر یہ جو الزامات لگے ہیں وہ ثابت ہو جائیں۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ پیناما کے حوالے سے آنے والا وقت کیا بہترین فیصلہ عدالت کی جانب سے آتا ہے۔ تو نصراللہ صاحب، یہ جو سارے معاملات اس وقت ہمارے سامنے ہیں، کل جمعہ ہے، جمعے کو ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے جو طاہر القادری صاحب کی جماعت ہے انہوں نے ملک گیر احتجاج اور تحریک کا اعلان کیا۔ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ایک طرف تو پیناما ہو گیا، دوسری جانب یہ ماڈل ٹاؤن کا کیس ہے، انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ڈیلی بیسس پہ ہیئرنگ ہوگی، یہ معاملہ حکومت کی گلے کی ہڈی بن سکتا ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں دونوں کیس سیاسی ہیں۔ اگر آپ جو ماڈل ٹاؤن کے کیس کو بھی دیکھیں تو اس کو پولیٹیسائز کر دیا گیا ہے زیادہ۔ دیکھیں جب کیس کا اندراج ہوا تھا مقدمے کا، اس وقت بھی آپ کو یاد ہوگا تمام وفاقی وزراء کے اس میں نام دے دیے گئے تھے۔ وہ وزراء جو فیصل آباد میں جو تھے وہ ان کا نام بھی، جو اسلام آباد میں تھے ان کا نام بھی۔ تو بنیادی طور پہ اس کیس کو آغاز سے ہی پولیٹیسائز کیا گیا، درحقیقت جو حکومت تھی، حکمران جماعت تھی، اس کا بازو مروڑنے کے لیے۔ پاناما کی اگر ہم بات کریں تو اب بھی ہمیں یہ پولیٹیکل کیس بنتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ اپوزیشن کی خواہش یہ ہے کہ وہ حکومت کو اتنا بدنام کر دے اور حکومت کے حوالے سے ان کے اوپر اتنا دباؤ آ جائے یا کوئی ایسا فیصلہ آ جائے جس کے نتیجے میں شریف فیملی کے اوپر یہ حرف آ جائے اور وہ شریف فیملی کے بارے میں عوام کو یہ باور کرانے میں کامیاب ہو جائیں کہ یہ کرپٹ خاندان ہے یا کرپشن میں ملوث رہا ہے، یا پاناما پیپرز میں ان کا نام آیا تو ان کی جائیدادیں باہر ہیں اور وہ جائیدادیں پاکستان سے کوئی کک بیکس کے ذریعے حاصل کی گئی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا سیاسی منظر ہے جس کو اگلے الیکشن کی تیاری کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے تو یہ بنیادی طور پہ۔ ورنہ اگر آپ دیکھیں کہ اگر ہم بات کریں، جی فرمائیے گا، اگر ہم بات کریں تو یہ جو آپ کک بیکس کی جب بات کرتے ہیں تو میرے خیال میں حکومت کے اوپر یہ ثابت کرنے کے لیے کہ انہوں نے پیسے لیے
یا کرپشن کی تو وہ بھی آپ کو ایویڈنس دینا پڑے گا کہ پیسہ اگر باہر گیا ہے تو وہ رشوت سے گیا ہے یا فراڈ سے گیا ہے یا کرپشن کی گئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ ساری بیان بازی کی حد تک تو بڑا اچھا اور بھلا محسوس ہوتا ہے کہ بھئی کرپشن کا پیسہ ہے، لیکن ایویڈنس آپ کو دینی پڑے گی. ہاں اگر جو کمپنیز کی بات جو کی ہے پی ٹی آئی نے جو سوال اٹھائے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کے نام پہ یہ کمپنیز ہیں اور ان کی اونرشپ کی جو ڈیٹس کے حوالے سے بات کی جاتی ہے وہ ثابت ہوتی ہے، تو میں سمجھتا ہوں پھر حسین نواز کے لیے یا مریم کے لیے اس کی مزید انویسٹیگیشن ہو سکتی ہے. لیکن جیسا کہ پرائم منسٹر جو میاں نواز شریف ہیں ان کے اوپر کوئی ایسا بڑا حرف آنے کا امکان نظر اس لیے نہیں آتا کہ براہ راست ان کا تعلق ثابت کرنا میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. مشکل ہوگا. لیکن وہ جو جماعت اسلامی کی پٹیشن ہے 62-63 کے حوالے سے کہ ان کو نااہل قرار دیا جائے، وہ صادق اور امین نہیں رہے اور وہ آرٹیکل 66 کے تحت ظاہری بات ہے ان کے وکیل کہہ رہے ہیں ان کا استحقاق ہے کہ وہ استحقاق اپنا لے سکتے ہیں جو اسمبلی میں انہوں نے تقریر کی، تو 62-63 پہ یہ کچھ پھنس رہے ہیں، اس پہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں نصر اللہ صاحب؟ دیکھیں مجھے لگتا ہے یہ کہ 62-63 پہ کو تو ایک ایشو بنایا جا رہا ہے اور حکومت چاہتی بھی ہے کہ شاید اس کو وہ ترمیم کر دے آئین کے اندر، اور اس میں مجھے لگتا ہے یہ کہ پی ٹی آئی پیپلز پارٹی تمام سیاسی جماعتوں کا موقف ایک ہو جائے گا سوائے چند مذہبی جماعتوں کے جو 62-63 کو استعمال کرنا چاہتی ہیں، اور ماضی میں اس کو ہم نے استعمال کیا. آپ نے دیکھا کہ ضیاء الحق مرحوم جو تھے ان کی خواہش یہ تھی کہ سیاسی جماعتوں کا بازو مروڑا جائے، اس کے لیے 62-63 کا انہوں نے استعمال کرنے کو اپنے سامنے رکھا تھا. بنیادی طور پہ 62-63 کو بھی آئین کے اندر سے اس کی جو بعض شکیں ہیں وہ نکالنی پڑے گی. یہ تو بالکل ایک ایسی لٹکتی تلوار ہے کہ کوئی شخص جھوٹ نہ بولے. ابھی جو انتخابی اصلاحات کی کمیٹی ہے اس میں تجاویز آ رہی ہیں، حکومت چاہ رہی ہے کہ 62-63 کے حوالے سے اس میں ترامیم کی جائیں، لیکن ابھی ہماری سراج الحق صاحب سے بات ہوئی، انہوں نے کہا اگر اس میں ترامیم کی گئیں تو پھر ہم سڑکوں پہ آ جائیں گے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں مذہبی جماعتیں بھی اس کو ایک سیاسی سٹنٹ کے طور پر استعمال کریں گی. 62-63 کے اوپر میرا نہیں خیال کہ جماعت اسلامی کے اپنے سارے اراکین بھی پورے اترتے ہوں گے. دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں ہوتا جس نے غلطی نہ کی ہو، ٹھوکر نہ کھائی ہو، تو اس سے کوئی غلطی سرزد نہ ہوئی ہو، جھوٹ نہ بولا ہو. تو یہ جھوٹ والا معاملہ لے کے اگر آپ کو لوگوں کو نااہل کرنا شروع کر دیں گے تو پھر میرے خیال میں پارلیمنٹ بن ہی نہیں سکتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ مذہبی جماعتیں اس کو اپنے لیے ایک پولیٹیکل سلوگن کے طور پر استعمال کرتی رہی ہیں اور آئندہ بھی کریں گی، لیکن جو میجر پولیٹیکل پلیئرز ہیں پاکستان کے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید 62-63 کے حوالے سے کچھ ترامیم کر دی جانی چاہیے تاکہ اس کو پارلیمنٹ کے اوپر یا اراکین کے اوپر کوئی لٹکتی ہوئی تلوار کے طور پہ استعمال نہ کیا جائے. ٹھیک. یہ نصر اللہ صاحب یہ جو آج ایک اور قطری خط آ گیا، یہ جو قطری خط سامنے آیا، پہلا خط آیا پھر دوسرا خط آیا، اس میں اب وہ ڈیٹیل پیش کریں منی ٹریل کی صورت میں، تو کیا یہ چیز کافی لگ رہی ہے؟ اپوزیشن تو کہہ رہی ہے کہ جی انہوں نے یہ فیکٹریاں لگا لیں، اب پیناما کا ایشو یہ دب نہیں سکتا اس طرح کے خطوں کے ذریعے، تو یہ کیا یہ خط، یہ جو دوسرا خط آیا یہ ریلیف دے سکتا ہے شریف خاندان کو؟ دیکھیں آسما بنیادی طور پہ مسئلہ صرف یہ ہے اس وقت پی ٹی آئی کا اور پی ایم ایل این کے جو موقف میں وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے وہ یہ ثابت کر دیں کہ یہ 2006 کے بعد فلیٹ جو ہے وہ ان کے نام ٹرانسفر ہوئے ہیں. اب فلیٹ اس سے پہلے کس کے نام تھے؟ کسی فرنٹ مین کے نام کے اوپر تھے یا قطری کمپنی کے نام ہی تھے اور اس کو استعمال شریف فیملی کر رہی تھی. لیکن چونکہ انہوں نے یہ ڈیٹ دی ہے اس لیے اس کو ثابت کرنے کے لیے ایویڈنس لانے کی کوشش کریں گے جس کے طریقے سے وہ یہ منی ٹریل ثابت کرنے کے بعد اپنے آپ کو اس سے مبرہ کرنے کے چکروں میں ہیں. جبکہ پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ جو منورہ کمپنی کی بات کی جاتی ہے، جو شیئر ہولڈر کی بات کی جاتی ہے، اگر وہ یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہوتی ہے کہ یہ کمپنیز جو تھی نیلسن اور نیسکول اس کی اونرشپ میں اور اس کے ڈائریکٹرز میں مریم نواز شامل تھی اور وہ اون کرتی تھی ان فلیٹس کو 2006 سے پہلے بھی، تو میں سمجھتا ہوں پھر پی ٹی آئی کے لیے ایک مضبوط کیس بن جائے گا. اس وقت دونوں کے پاس یہ آپشن ہے کہ اگر جی تو یہ جو آپ آپشنز کی بات کر رہے ہیں نصر اللہ صاحب، آج بھی عدالت کو یہ جو منی ٹریل پیش کی جاتی ہے اور اس میں ریفرنسز دیے جاتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی حسین نواز نے والد کو رقم تحفے میں دی، وہی رقم باپ نے بیٹی کو دے دی، بیٹی نے اس سے زمین خریدی اور وہی اس کی مالکن بننے کے بعد وہ باپ کو منتقل کر دی. تو عدالت کے سامنے جب یہ سامنے رکھتے ہیں پوائنٹس تو عدالت پھر کہتی ہے کہ رقم کی منتقلی کے ہمیں ذرائع بتائیں. وہ پوائنٹس میں بھی کہتے ہیں کہ جی عدالت کو بھی بے بس کر دیا گیا ہے، ججز صاحب یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ واضح طور پہ نہیں بتایا جاتا کہ رقم کی منتقلی کے ذرائع کیا ہیں. معاملہ بالکل سیدھا ہے، 2006 سے پہلے کی مالکن ہے، یہ بات کی ہے، معاملہ سیدھا ہے، لیکن ذرائع نہیں ابھی تک بتائے جاتے. اس میں کیوں اتنا ابہام رکھا جا رہا ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں پاکستان میں تمام سرمایہ دار وہ کوئی بھی ہو، وہ میاں نواز شریف صاحب ہوں، ان کی فیملی کے لوگ ہوں یا اپوزیشن کے لوگ ہوں، وہ جب اپنے ایسٹس کو رکھتے ہیں ان کے حوالے سے ٹوٹل ٹرانسپیرنسی کہیں بھی نہیں ہے. میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کرتا ہوں. ٹرانسپیرنسی جب نہیں ہوتی پھر یہ گفٹ دیے جاتے ہیں،
फिर एक बच्चों के नाम जायदादें की जाती हैं। भुट्टो साहब ने जो रिफॉर्म्स की थी, एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स, आपको याद होगा, तब भी नौकरों के नाम पे जमीन कर दी गई थी, मुलाजमीन के नाम पे जमीन कर दी गई थी। इसी तरीके से जो अर्निंग्स होती हैं, अर्निंग्स और आमदन और खर्चात को बैलेंस बनाने के लिए ये आपके जो लायर्स होते हैं, इनकम टैक्स लायर्स, वो रास्ते दिखाना शुरू कर देते हैं। तो आपने देखा जंगीर खान तरीन साहब के वाले से भी आगे उन्होंने अरबों रुपए के गिफ्ट, तो ये गिफ्ट्स का जो कल्चर है बुनियादी तौर पर उस ट्रांसपेरेंसी से निकलने के लिए किया जाता है। तो मैं समझता हूं कि शरीफ फैमिली ने भी अब अपना रास्ता बनाने के लिए ये गिफ्ट्स और ट्रांसफर जो जमीनों की होगी उसको इस्तेमाल जरूर करना है। खान साहब का फ्लैट को आपको याद होगा, खान साहब ने बनी गाला में जमीन खरीदी, उन्होंने पहले कहा कि मैंने फ्लैट बिल्कुल। अभी हमें इसी वाले से मजीद भी हम इसको जारी रखेंगे, लेकिन अभी हमें ज्वाइन किया खालिद मकबूल सदीकी साहब ने, एमक्यूएम पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा। आपको वेलकम भी कहेंगे डिस्कशन में। अस्सलाम वालेकुम खालिद मकबूल सदीकी साहब, ये जो आज आपने मंजरनामा देखा, बात होती है पैनामा पे, सुप्रीम कोर्ट के बाहर के बयानात, और फिर आज जो पार्लियामान के अंदर का मंजर है, क्या कहते हैं आप? क्या सारी इखलाकी हदें पार कर गए, सब कुछ पैनामा के लिए दाव पे लगा दिया गया? आज जो मंजर हम पार्लियामान के अंदर देख रहे हैं। मोहतरमा, पहली बात तो ये कि मैंने पहले अर्ज की थी कि मैं इत्तेफाक से मैं बहुत लेट पहुंच सका, मैं 4:30 बजे की मिली थी। आप देख नहीं सके ये मंजर? पूरी तरह मैं देख नहीं सका, और परेशान या महसूस जो भी आप कह रहे हैं वो नहीं हो सका। लेकिन मामला यही है कि पानामा लीग का जहां तक ताल्लुक है, जी, हम आज इस बात पे खुश हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत है और उसका तसलसल है, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत से पहले एक जागीरदाराना निजाम है। जागीरदाराना निजाम के होते हुए ये मुमकिन ही नहीं है कि जमहूरियत आ सके। हम खुश हो लेते, लेकिन देखिए इसका आहिस्ता आहिस्ता मामला ये हो रहा है कि वैसे तो पाकिस्तान में कभी भी इख्तियार अवाम के हाथ में नहीं था, लेकिन ये मुकम्मल तौर पे पहले खास जागीरदारों के पास, अब खानदानों के हाथों में लग गया। और जब ये सारे मामले होंगे, आज के हुक्मरानों के लिए सियासत उनका कारोबार है, उनका बिजनेस है, और हम जैसे मिडिल क्लास के लोगों के लिए वो कहते हैं दिस इज नन ऑफ योर बिजनेस। एक बार पाकिस्तान की आवाम को खड़ा होना पड़ेगा। देखिए, जहां तक पनामा लीग का ताल्लुक है, हम शुरू से कह रहे थे कि ये एक अपॉर्चुनिटी है, एक मौका है पाकिस्तान में करप्शन से पाक सियासत और करप्शन से पाक जमहूरियत का। और हम शुरू से ये तहफ़्फ़ुज़ात भी थे, ऐसा ना हो ये एक मौका भी सियासत की नजर हो जाए। इस हम सबको हक है और हम सबकी ख्वाहिश भी है कि पाकिस्तान में करप्शन ज़्यादा जमहूरियत ना हो, लेकिन अगर हम इसका तमाशा बनाएंगे तो ये दौर भी गुजर जाएगा। ये अपॉर्चुनिटी भी मैं हाथ से जाते हुए देख रहा हूँ। आपको लग रहा है पाकिस्तान की आवाम की बदकिस्मती होगी अगर हमने आज खड़े होकर, देखिए हद आखिरी हद पे आ गए भाई, आज लाते मारी गई, घूंसे मारे गए, एक दूसरे के गरीबान पकड़े गए। आवाम को भी सोचना पड़ेगा कि क्या ऐसा इसको आप आवाम की उम्मीदों का आईनादार ऐवान कहा जाए, जहां पर आम किसान गरीब हारी की नुमाइंदगी जागीरदार कर रहा है। वो जागीरदार जो इनके तमाम तर मसाइल, इनकी जिंदगियां जहां वो मरते मरते जिंदगी कर रहे हैं और जीते जी मौत का जहर पी रहे हैं, उनका जो जिम्मेदार है वो जालिम को खुद अपने हाथों से चुन के असेंबली में पहुंचा रहे हैं। मजदूर की नुमाइंदगी सरमायादार कर रहा है। खुदा के लिए मैं खास तौर में मीडिया जिसको कि चौथा सुतून कहा जाता है रियासत का, वहां पे उम्मीद मुझे इसलिए है, हमें इसलिए है कि वहां पे कम से कम शायद मिडिल क्लास के लोग हैं जो आहिस्ता आहिस्ता ऊपर आ रहे हैं, जो ओपिनियन मेकर बन सकते हैं। उनको पाकिस्तान में जेन्युइन जमहूरियत के लिए अब आखिरी जंग लड़नी चाहिए। तो ये आखिरी जंग आप देख रहे हैं, बिल्कुल आप बड़ी अहम बात कर रहे हैं। पाकिस्तान के अवाम ये सुनना चाहते हैं और ऐसा निजाम देखना भी चाहते हैं, जागीरदाराना निजाम से छुटकारा मिले। लेकिन आपको लग रहा है ये पैनामा इसकी बुनियाद बनेगा, इस बेसिस पे करप्शन का खात्मा होगा? कोई भी इतना पाक साफ नहीं बैठा है जो इस जंग को आखिरी हद तक ले जाए और इक़्तिदार को अपने हाथ से निकाल के अवाम के हाथ में सुपुर्द करें। मीडिया को चाहिए कि वो लोग जो निजाम के लिए खतरा है और अवाम के लिए खतरा नहीं है, उनको दहशतगर्द ना कहे। तो आपको लग रहा है सदीकी साहब, आपको लग रहा है ये साल इलेक्शन का साल हो सकता है, क्योंकि मामला तेजी से जानिब कुछ गंभीर दिखाई दे रहे हैं इस वक्त? जी हाँ, अगर ये कोई स्क्रिप्टेड है तो हो सकता है। आपको लग रहा है कुछ ऐसा हो सकता है? पैनामा का फैसला आप कैसा देख रहे हैं? आपको लग रहा है कि ये फैसला पाकिस्तान की तकदीर बदल सकता है? देखिए, मैं कहता हूं कि जो अगर करप्शन के खिलाफ लड़ना है ना,
तो फिर शख्सियात को नहीं, कोई नहीं बचना चाहिए जो भी जिसने भी करप्शन किया, जिस तरह की भी की है, पनामा जैसी की है, पनामा के बाहर की है, ताकि एक बार ऐसा ना हो कि एक पोर्शन वो हम साफ कर दें जो इस करप्शन का और दूसरा मौजूद हो। पाकिस्तान आज आखिरी हदों में पहुंच रहा है, आइए मिल के जद्दोजहद करें करप्शन के लिए। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया खालिद मकबूल सदीकी साहब, वो ये कह रहे हैं आखिरी हदों पे पहुंच रहा है, करप्शन से पाक पाकिस्तान चाहिए। नसरुल्लाह मलिक साहब, ये स्लोगन तो हम सब की तरफ से सुन रहे हैं, सारे सियासी जमातों के मैनिफेस्टो में होता है, करप्शन का खात्मा किया जाएगा, करप्शन से छुटकारा पाया जाएगा, करप्शन से फ्री पाकिस्तान। लेकिन जब इनके अकाउंट्स देखें, इनके तहाइफ देखें, इनके बंगले देखें, जायदादें देखें, तो फिर तो ऐसा हमें कुछ नजर नहीं आता कि करप्शन से पाक पाकिस्तान हमें दिखाई दे सकता है। देखिए, शायद हमारी विल नहीं है। अभी सिद्दीकी साहब जो बात कर रहे थे जागीरदाराना निजाम, मैं समझता हूँ निजाम जागीरदाराना नहीं है, जागीरदाराना सोच होती है, वो सनतकार की सोच होती है, वो एक सरमायादाराना सोच है। वो खा किसी गांव में हो या किसी शहर में हो, जिसके प्लाजे हैं वो भी जागीरदार है, जो बड़े प्लाजे बना के बैठा है। तो करप्शन से खात्मा हम इसलिए नहीं कर सके, सच्ची बात तो ये है कि हर बंदा दूसरे पे उंगली उठाता है लेकिन अपना एहतसाब करने को तैयार नहीं है। सियासी जमातें जब तक अपने अंदर तत्हीर का अमल नहीं लेके आएंगी, दूसरों पर कीचड़ उछालती रहेगी, मुल्क के निजाम में बेहतरी नहीं आ सकती। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया नसरुल्लाह मलिक साहब, और इसी पॉइंट पे हम आपसे इजाजत चाहेंगे और पाकिस्तान के जो मुकद्दस ईवान है पार्लियामान की बात करते हैं। आज हमने वहां जो मंजर देखा पाकिस्तान की आवाम के सबके सामने है, बात होती है करप्शन से पाक पाकिस्तान के लिए एहतसाब की बात होती है, और फिर ये मंजर खत्म होता है लातों घूसों पर और कहा जाता है हम लोहे के चने इतनी आसानी से चबाया नहीं जाएगा। पाकिस्तान की आवाम ने फैसला करना है कि वो कौन सा निजाम चाहते हैं। इसके साथ ही आपसे इजाजत चाहेंगे। ट्विटर पर आसमा एस चौधरी पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं। फीडबैक का इंतजार रहेगा। इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।